उमरा हैं, हुक्काम हैं, इनसे भाग कर आए थे ना असहाब कहफ, छोड़ कर आए थे ना, वो छोड़ के आना इनका क्या है, वो मालूफात जिस्मानी से हिजरत करके आए। जिस्म कहता था इधर आराम है, इधर लज्जत है, इधर कैफ है, इधर सुरूर है। जिस्मानी लज्जतें कहती थी इधर खूब जिंदगी बीतेगी, इधर बड़ा कैफ आएगा, इधर आज रात हमारे साथ गुजारो, सब कुछ भूल जाओगे। नफ्स बोलता था मेरी ख्वाहिश पे अमल करो, बस इधर ही के होके रह जाओगे। वो नफसानी ख्वाहिशात, वो जिस्मानी लज्जात, वो बदनी मालूफात जो इंसान को खींच रही हैं, इंसान को इंसानियत से गिरा रही हैं, आदमी को आदमियत से गिरा रही हैं, इंसान को अखलाक से महरूम कर रही हैं, बंदे को बंदगी से महरूम कर रही हैं, बंदे को नेकी से महरूम कर रही हैं, बंदे को अल्लाह की ताअत से महरूम कर रही हैं। ये बदन, ये जिस्म, ये शैतान, ये नफ्स रग़बत दिला दिला कर बुलाते थे इन सातों असहाबे काफ को। इन्होंने देखा और इन्होंने कहा रग़बतो हम तुम सब से हिजरत करके इस गार में बंद हो जाते हैं, तुम्हें क्या खबर जो लज्जतें हम वहां चख के आए हैं वो यहां कहां है। तुम क्या हुस्न दिखाते हो, तुम्हें क्या खबर जिस हुस्न के जलवे हम वहां करके आए हैं उस हुस्न की झलक दिखाई नहीं देती। तुम क्या खुराक खिलाते हो, क्या ग़िज़ा दिखाते हो, जो ग़िज़ाएं हमने उसके दस्तरखान पे खाई हैं। रूह बोलती है अरे बदन के जायके तुझे क्या खबर, जो जायके मैंने चखे हैं तुझे मिल जाए तो खाना छोड़ दो। रूह कहती है अरे हुस्न की बातें करने वालों, जो चेहरा मैंने देखा है उसकी एक झलक तुम्हें मिल जाए तो जुलेखा की तरह पागल होकर दीवानी बनी फिरो। तुम्हें क्या खबर, जो आराम हमने देखे हैं वो हमें मिल जाएं तो सारे आराम छोड़ दो। हम सब से हिजरत करके गार में आ गए, गार में आ गए, गार में आ गए। वो शैतान बादशाह, उसका नाम दकियानूस था। खैर वो तो तारीखी बात है, मगर वइज़ एतज़लतुमूहुम वमा याबुदूना इल्लल्लाह, जब तुमने उन सब को छोड़ दिया, शैतान और नफ्स से किनारा कशी कर ली। मोतकिफो, सुनो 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 इतिकाफ वालों, वइज़ एतज़लतुमूहुम, जब ने तुमने शैतान और नफ्स से एतिज़ाल, एतिकाफ के माना में, जब तुम उनसे किनारा कश होकर एक तरफ गोशे में आ गए, मोतकिफ हो गए, उनसे एतिज़ाल करके मोतकिफ हो गए। वमा याबुदूना इल्लल्लाह, और नफ्स और शैतान जिन चीज़ों की पूजा के लिए तुम्हें बुलाते थे, रग़बतें ख्वाहिशें, जब तुमने वो भी छोड़ दी, जब तुमने वो भी छोड़ दी तो मालूम है फिर क्या होगा। यनशुर लकुम रब्बुकुम मिर रहमह, फिर तुम ये काम करना, ये करना तुम्हारा काम है, रब फिर तुम पर अपनी ख़ास रहमत की बारिश उतारना शुरू कर देगा। वयुहय्यि लकुम मिन अम्रिकुम मिरफ़क़ा, फिर रास्ता दिखाना शुरू कर देगा। वो जो रास्ता नज़र नहीं आता ना, उसकी वजह यह है कि हिजरत पूरी नहीं हुई। बोलिए, किनारा कशी नहीं हुई। जब उन चीज़ों से इंसान किनारा कश हो जाता है तो उन चीज़ों से मुर्दा हो जाता है। उधर से चूँकि मुर्दा हो जाता है, फिर शैतान और नफ्स पीछा छोड़ देते हैं। वो कहते हैं ये तो मर गया, शैतान और नफ्स कहते हैं ये तो मर गया, फिर मैयत का पीछा छोड़ देते हैं। वो ख्वाहिशों से मर जाता है, वो तज़यीनात की तलबों से मर जाता है। जब इधर से मरता है तो फिर वो चलता फिरता मुर्दा होता है। तो फिर जब गार में आ गए तो क्या फरमाया, वतरा शम्स इज़ा तलअत तज़ाबरुहुम तज़ाबरु अन कहफ़िहिम ज़ातल यमीन, और आप देखते हैं जब सूरज चढ़ता था उस गारे बदन पर, जब सूरज चढ़ता था, वो सूरज रूह का सूरज है, जब सूरज चढ़ता था
تو وہ چڑھتے ہوئے غار کی داہنی جانب، رائٹ سائڈ کو، دائیں طرف جھک جاتا تھا، اور جب غروب ہوتا تھا، ڈوبنے لگتا تھا، تو بائیں جانب جھک جاتا تھا۔ تو دیکھیے، چڑھنے کا مطلب ہوتا ہے جب روشنی پر آتا تھا، چڑھنا جب روشنی کا عروج ہوتا تھا، جب چڑھتا تھا روشنی بڑھتی تھی تو وہ دائیں جانب ہو جاتا تھا، اور غروب کا مطلب جب روشنی گھٹتی تھی، روشنی گھٹتی تھی، ڈوبنے لگتی تھی تو بائیں جانب ہو جاتا تھا۔ یہ مقام کیا ہے؟ اب یہ حالت قلب کا بیان ہے، حالت قلب کا بیان ہے۔ کبھی کیا ہوتا ہے کہ دل وہم فی فجوۃ منہ، وہ غار کے کھلے دہنے میں پڑے تھے، یہ دل اس غار بدن کے کھلے دہنے میں پڑا ہوا ہے، یہ دل غار کے کھلے میدان میں پڑا ہے۔ کبھی روح اٹھتی ہے، اور اگر روح کی توجہ قلب پر ہو جاتی ہے، اور قلب کبھی روح کی طرف اپنا چہرہ کر لیتا ہے، روح متوجہ ہوتی ہے تو روح اپنے نور سے قلب کے چہرے کو بھی روشن کر دیتی ہے۔ جب روح کے انوار دل پر پڑتے ہیں تو دل میں بھی روح والی خاصیتیں پیدا ہو جاتی ہیں، دل کی رغبت خیر کی طرف ہو جاتی ہے، دل کی رغبت اعمال صالحہ کی طرف ہو جاتی ہے، دل کی رغبت اخلاق حسنہ کی طرف ہو جاتی ہے، دل کی رغبت طاعت اور عبادت کی طرف ہو جاتی ہے، رب کی محبت اور معرفت کی طرف ہو جاتی ہے۔ آپ بھی دیکھتے ہیں کبھی کبھی دل ایسا نیکی کی طرف راغب ہوتا ہے کہ دنیا سے اچاٹ ہو جاتا ہے۔ وہ دل جب اس میں نیکی گھر کر لے اور وہ نیکی کی طرف جھک جائے اور اس میں نیکی کا غلبہ ہو جائے، سمجھے وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَتْ، روح کا طلوع ہوا ہے اندر، اور روح نے توجہ کی ہے اور دل پر اپنا اثر ڈال دیا۔ بس ذات الیمین، دائیں طرف، دائیں طرف اس لیے کہا کہ ابرار، صالحین، متقین، مقربین، ان کو قرآن اصحاب یمین کہتا ہے، یہ دائیں ہاتھ والے لوگ ہوں گے قیامت کے دن۔ فرمایا یمین، دائیں طرف، یعنی متقی، پرہیزگار، انبیاء، اولیاء، صلحاء، مومنین، یہ دائیں جانب کھڑے ہوں گے، اور ان کا نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں ہوگا، اور فاسق، گناہگار، کفار، منکرین یہ بائیں جانب والے ہوں گے، اور ان کا نامہ اعمال بھی ان کی بائیں جانب، اصحاب شمال، ان کے بائیں جانب دیا جائے گا۔ تو یمین اور شمال استعارہ ہے صالحین و مقربین کا اور فجار و فاسقین کا، نیکی کی رغبت اور بدی کا جھکاؤ، اس کا استعارہ ہے۔ فرمایا کہ کبھی جب روح طلوع ہوتی ہے اور وہ اپنا پرتو ڈالتی ہے دل پر تو دل کا چہرہ چمک اٹھتا ہے، اور جب دل پر روح کا نور پڑتا ہے تو دل بھی روح کی طرح مالا اعلیٰ کی طرف جھک جاتا ہے۔ اور کبھی کیا ہوتا ہے؟ کبھی نفس کا غلبہ ہوتا ہے، غربت، جب ڈوبنے لگتا ہے، غروب ہوتا ہے، چونکہ روشنی کم ہوتی ہے تو کبھی نفس کا غلبہ ہوتا ہے، تو نفس دل کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اور نفس اپنا اثر، نفس امارہ اپنا اثر دل پہ ڈالتا ہے۔ جب نفس امارہ کا اثر دل پہ پڑتا ہے تو دل نفس کی طرف جھل کر نفس والی خاصیتیں پیدا کر لیتا ہے، اس کے اندر بدی، اس کے اندر گناہ، اس کے اندر معصیت، اور اس کے اندر کیفیتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو فرمایا